तुम क्यों नहीं अपनी तारीख से सीखते कि तुम जाके पहले तारीख का मुतालिया करो, तारीख उठा के देखो। आज हुकूमत तुम्हारे पास है, मशीनरियां, वजीर, दरबार, सब कुछ तुम्हारे पास है, लेकिन तुम ये देखो कि माजी में कितने कितने बड़े हुक्मरान कितनी कितनी बड़ी ताकतें लेके हुसैन के मुकाबले पे आए थे। उन किरदारों का क्या हुआ, उन बादशाहों का क्या हाल हुआ, वो बादशाह कहाँ चले गए, वो बड़े बड़े जाबर हुक्मरान कहाँ चले गए। ये जुल्म तो कुछ भी नहीं है, इंसानी खोपड़ियों के साथ मीनार बने हैं, इंसानी लहू के गारे के साथ दीवारें तमीर की गई हैं, अज़ादारों को दीवारों पे चुना गया है। मजलिस हुसैन की आज पाबंदी नहीं, जिक्र हुसैन पे 1400 साल से पाबंदी है। 1400 साल से दरबार तेरे पास है, हुकूमत तेरे पास है, मशीर तेरे पास है, मौलवी तेरे पास है, तारीख तेरे पास है, कलम तेरे पास है, मौरख तेरे पास है। 1400 साल से तू कभी फतवे की जद में आके हुसैन खत्म कर रहा है, कभी फतवे का हमला हो रहा है, कभी तकरीर का हमला हो रहा है, कभी खुदकुश हमला हो रहा है, कभी बंदूक का हमला हो रहा है। लेकिन 1400 साल से तू हर हमला कर करके थक गया। अज़ादारी शबीर खत्म नहीं हुई, मातम हुसैन खत्म नहीं हुआ। मुझे हुसैन की इज्जत की कसम है, जितने बड़े जाबर बादशाह अपनी अपनी ताकतें लेके हुसैन को मिटाने के लिए आए थे, आज उनकी कब्रों के निशान भी मिट चुके हैं। हुसैन की कब्र पे कल भी सजदा हो रहा था, अली की कब्र पे आज भी तवाफ हो रहा है। जिनकी कब्रें मिटाने के लिए आए थे, जिनकी कब्रों पे नहरों के पानी काटे गए थे, जिनकी कब्रों पे हल चलाए गए थे, उनके रोजे पे आज भी करोड़ों आशिक सजदा करने के लिए मौजूद खड़े हैं। मुझे जिक्र हुसैन की कसम है, जाओ पूरी दुनिया का मुतालिया करके देखो और मुझे बताओ मुतवक्कल की कब्र कहाँ है, मुझे बताओ हज्जाज बिन यूसुफ की कब्र कहाँ है, मुझे बताओ वो मंसूर दवानगी कहाँ गया, मुझे बताओ वो हारून रशीद कहाँ गया, मुझे बताओ वो मामून रशीद कहाँ गया। वो बड़े बड़े जाबर बादशाह अपनी कब्रों के जहन्नम में जल के मर गए। जिक्र हुसैन कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा। अपना खुदकुश हमला आवर भेजने से पहले बैठ के घर में ये तसल्ली कर लिया करो कि हम हमला आवर भेज भेज के थक गए हैं। ये आजादारी शबीर मिट क्यों नहीं रही, ये मातम हुसैन खत्म क्यों नहीं हो रहा। अगर तुझे पता ना चले, आज इस मजलिस के हवाले से मैं तुम तक पैगाम पहुंचा देता हूं। मेरी कौम तेरे हमलों से खत्म नहीं होनी, तेरे धमाकों से खत्म नहीं होनी, तेरे फतवों से खत्म नहीं होनी, तेरी उलझनों से खत्म नहीं होनी। आजादारी शबीर जिंदा थी, जिंदा है, जिंदा रहेगी। इसकी वजह एक ही थी, एक ही है और एक ही रहेगी। तुम्हारे इमाम थे, हमारा इमाम है। जिक्र उनका मिटता है जिसका वारस मिट जाता है। हम तो मजलिस के इश्तिहार में जाकिरीन के नाम नीचे लिखते हैं, सबसे ऊपर लिखते हैं जेरे सरपरस्ती सरकार कायम आले मोहम्मद। तो जिनका वारस कायम हो वो जिक्र भी कायम रहता है। लावारस दरबार उलट जाते हैं। छोटे छोटे हमलों से हम मजलिस से खत्म कर दें, हम अज़ादारी शबीर खत्म कर दें। किराए के कातिल भेज के कत्ल करवाना हिंदा के बेटों की पुरानी आदत है। तुम्हारे यहाँ माजी में सलीका है, तुम वो लालच दे के कातिल भेजते हो, जो कातिल मिंबर की अखलाकियात इजाजत ही नहीं देती कि कैसे कैसे लालच दे के तुमने माजी में बड़े बड़े कातिल भेजे। लेकिन जिक्र हुसैन नहीं मिटा। जिक्र हुसैन को कोई खतरा नहीं, फतवा बाहर से आए या अंदर से आए। जिक्र हुसैन फतवों का मोहताज नहीं, अज़ादारी शबीर फतवों की मोहताज नहीं। हमने फतवा दे के मातम नहीं करना, मातम इश्क है। इश्क समझ में नहीं आता, जो समझ में आ जाए वो इश्क नहीं होता। बेखतर यार बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। अक्ल थी महवे तमाशा लबे बाम। अक्ल अभी सोच रही थी, इश्क ने कहा जहां मोहब्बत हो वहां सोचा नहीं करता। मेरी कौम का मातमी मातम करता है तो इश्क हुसैन में करता है। रह गई तुझे घबराने की बात कि ये जंजीर जनी आज अपने घर से फतवा आ रहा है। जंजीर जनी ठीक नहीं है, ये खून ब्लड बैंक को देना चाहिए। किसी मरीज को लगेगा ज्यादा सवाब होगा। अगर यही फतवा देना है तो बात सिर्फ मातम हुसैन तक नहीं रुकेगी, बात थोड़ी आगे लेके जानी पड़ेगी। अगर मातमी का खून आपने मरीज को देना है और इसका ज्यादा सवाब है, फिर हज के पैसे भी बेवा को देने चाहिए। मुझे मातमी चेहरों से ताईद चाहिए थी, मातमी हाथ उस सीने पे लगता वो ताईद के लिए उठना चाहिए था। मैं आपकी नुमाइंदगी कर रहा हूं, वही शिराजी साहब वही पैसे किसी गरीब को देने चाहिए। बड़े बड़े मदरसे बनाने से बेहतर है किसी गरीब की बेटी की शादी कर दी जाए। ये सारे के सारे
رفائی کام اور فلاحی کام تمہیں عزادار یہ حسین میں کیوں یاد آتے؟ حد ہو گئی ہے، جاہلیت کی انتہا ہے، بیٹھ کے سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں جی خون مریض کو دینا چاہیے، مریض کو ہر خون نہیں لگتا، ہر خون مریض کو لگ ہی نہیں سکتا۔ پہلے خون لیا جاتا ہے، اس خون کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، اس کی رپورٹس ہوتی ہیں، دیکھنا پڑتا ہے اس خون میں کوئی جراثیم کوئی بیماری تو نہیں۔ جب سب سے کلیئر ہو جائے پھر اس کے بعد جس مریض کو لگنا اس کے گروپ کے ساتھ اسے میچ کیا جاتا ہے، مطابقت ہے تو پھر خون لگتا ہے۔ جملہ کہوں جو قدردان بیٹھے ہو، ماتمی عزادار بیٹھے ہو، مریض کا خون نہیں لیتا، حسین مریض بلا کے شفا دے کے واپس بھیج دیتا، یا شفا دیتا ہے اسے واپس بھیج دیتا۔ یہ رپورٹس دنیا کے سامنے نہیں آنے دی گئیں۔ آج سے کچھ 7-8 سال پہلے بہترین میڈیکل کے ماہر دنیا کے انگریز وہ کربلا میں گئے یوم عاشورہ، انہوں نے بڑے قریب سے جا کے حسین کے ماتمیوں کا ماتم دیکھا، انہوں نے واپس آ کے ایک مفصل رپورٹ شائع کی۔ وہ رپورٹ پاکستانی میڈیا نے نہیں دکھائی، وہ دب گئی، وہ کاغذات میں کہیں چھپ گئی، کیونکہ جس کاغذ میں علی کا نام ہو وہ چھپا لیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے بڑے غور سے جا کے حسینیوں کا، عزاداروں کا، حسین کے عاشقوں کا ماتم دیکھا ہے، ہماری میڈیکل دم توڑ گئی، ہماری سائنس جواب دے گئی۔ اس نے کہا ہماری سائنس کا اصول ہے کہ ہم انتہائی ریسرچ کر کر کے تھک جاتے ہیں، پھر ایک نتیجہ نکالتے ہیں۔ ہماری سائنس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک مریض کو جو انجیکشن لگ جائے وہ دوسرے مریض کو اگر آپ لگا دیں تو وہ مریض کی ڈیتھ ہو سکتی ہے، اس کی بیماری اس میں منتقل ہو جائے گی، جو جراثیم اس میں تھا وہ اس میں چلا جائے گا، لہٰذا ایک سوئی ایک سرنج اسے توڑنا میڈیکل میں واجب ہے۔ انہوں نے کہا ہماری سائنس نے دم توڑ دیا جب ہم نے کربلا میں دیکھا، زنجیر ایک تھی، ماتمی 10 تھے۔ وہی چھری بوڑھا مار رہا تھا، وہی جوان مار رہا تھا۔ انہوں نے کہا دوسرا ہم نے وہاں پہ یہ معجزہ دیکھا کہ سائنس یہ کہتی ہے کہ زخم کے اوپر مٹی پڑ جائے تو انفیکشن ہو جاتی، زخم فوری طور پہ وہیں پہ خراب ہو جاتا ہے، گل جاتا ہے، سڑ جاتا ہے، بیماری وجود میں آ جاتی۔ انہوں نے کہا ہم نے قریب سے ماتمیوں کو ماتم کرتے ہوئے دیکھا، وہ ماتم کرتے تھے، کربلا کی خاک اٹھاتے تھے، سر پہ ڈال لیتے تھے۔ اب اگلا جملہ سنیے گا جس کے لیے میں نے محنت کی ہے۔ انہوں نے کہا ہم نے پھر ان امام حسین کے ماتمیوں کو ماتم کرتے دیکھا، پھر ہم نے ان پہ نظر رکھی، یہ ماتم کرنے کے بعد کہاں جاتے ہیں، یہ کون سی میڈیسن استعمال کرتے ہیں، یہ کون سا طریقہ کار استعمال کرتے ہیں، ان کی ہم مذہبی رسومات کیا ہیں۔ انہوں نے کہا ہماری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، ہماری ساری ریسرچ دھری کی دھری رہ گئی کہ ان کی کمروں سے لہو چل رہا تھا اور ان کے سر جبینے حسین پہ، ماتھے ان کے ٹیکے ہوئے تھے اور دہلیز حسین پہ وہ سجدے کر رہے تھے، ان کے ماتھے جھکے ہوئے تھے، وہ اپنے کمروں میں واپس چلے گئے۔ اگلی صبح اسی توانائی کے ساتھ، اسی گرم جوشی کے ساتھ، اسی جوانی کے ساتھ وہ یا حسین کہہ کے دوبارہ ماتمی حلقے میں آ گئے۔ انہوں نے کہا ہم نے انہیں قریب سے دیکھ لیا اور قریب سے دیکھنے کے بعد ہم نے یہ نتیجہ نکال لیا کہ جو سال میں ایک دفعہ یوں حسین کے عشق میں ماتم کرتا اسے پورا سال بیماری لگ ہی نہیں سکتی۔